बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि 10वीं और 12वीं जमात के तमाम तुलबा को पास करने का फैसला किया गया है। फेल होने वाले तुलबा को रियायती 33 नंबर देकर पास किया जाएगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात साल में 2 बार होंगे। इम्तिहानात को सप्लीमेंट्री का नाम नहीं दिया जाएगा। नहीं पढ़ा मैंने पूरा साल, अब क्या होगा मेरा हाल। हर साल इस फिक्र में रहने वाले बच्चों के मुसलसल दूसरे साल मजे। एनसीओसी ने फैसला कर लिया, 10वीं और 12वीं में इस बार भी कोई फेल नहीं होगा। वफाकी वजीर तालीम ने एक बार फिर बच्चों पर शफकत कर दी। वजीर तालीम के ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें हुकूमत ने 10वीं और 12वीं जमात के तमाम तुलबा को पास करने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में फैसला किया गया है कि कोरोना सूरत-ए-हाल के बायस दोबारा फौरी इम्तिहानात मुमकिन नहीं। फेल होने वाले तुलबा को रियायती 33 नंबर देकर पास किया जाएगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात साल में 2 बार होंगे। इम्तिहानात को सप्लीमेंट्री इम्तिहानात का नाम नहीं दिया जाएगा। आइंदा साल मैट्रिक इम्तिहानात मई जून में होंगे और नया सेशन अगस्त से शुरू होगा। तालीमी इदारे खुलेंगे या मजीद बंद रहेंगे, फैसला आज मुतवक्के है। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस का अहम इजलास शफकत महमूद ने सदारत की। सूबाई वज़रा की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायजा। हुकूमत ने 15 सितंबर तक स्कूल बंद रखने का ऐलान किया था। 15 से 18 साल की उम्र के बच्चों को भी कोरोना वैक्सीन लगाने का अमल शुरू कर दिया गया। वालिदैन बच्चों के हमरा वैक्सीनेशन सेंटर्स पहुंच गए। शहर में कोरोना फैलने के खतरे के पेश नजर वैक्सीनेशन का दायराकार बढ़ा दिया गया है। मुख्तलिफ वैक्सीनेशन सेंटर्स पर बच्चों को फाइजर और साइनोवैक की डोज लगाई जा रही है। बच्चे सिर्फ बे फॉर्म दिखाकर किसी भी करीबी सेंटर में वैक्सीन का लगवा सकते हैं। 15+ को वैक्सीन लगवाना एक बहुत अच्छा डिसीजन है, इस हिसाब से कि जिस तरह से मैं यहाँ पे लगवाने के लिए आई हूँ, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी एज के जितने भी लोग बच्चे हैं वो सारे लगवाने के लिए आएँ, ताकि ये जो इशू है हमारी कंट्री में जिसकी वजह से बहुत सारे मसले हमें फेस करने पड़े हैं, तो ये कोरोना वायरस जल्दी से ख़त्म हो जाए। जल्दी से जल्दी वैक्सीन हो सके, सारे सबको है कि लगवा लें, उतना ही अच्छा है। वालिदैन का कहना है कि बच्चों को वैक्सीन के बगैर स्कूल और दीगर जगह जाने के लिए मुख्तलिफ मसाइल का सामना करना पड़ रहा था। उम्मीद है वैक्सीन के बाद परेशानी खत्म हो जाएगी। 15+ बच्चों को भी ये वैक्सीनेशन लग रही है, तो ये बहुत अच्छा स्टेप है हमारे मुल्क के लिए, हमारे बच्चों के लिए, क्योंकि अब आजकल स्कूल्स फिर बंद हो गए हैं, जिसका लॉस हमारे बच्चों को हो रहा है। अपने बच्चों को वैक्सीनेशन लगवानी चाहिए, क्योंकि ये वायरस है, उसकी सिर्फ वाहिद रोकथाम मास्क है और वैक्सीनेशन है। महकमा सेहत की जानिब से तमाम शहरियों से वैक्सीन लगवा कर खुद को और अपने प्यारों को कोरोना से महफूज रखने की अपील की गई है। बच्चों की बहुत बड़ी तादाद आज वैक्सीन लगवाने के लिए आई। अगर हम सब मिलकर और मुत्तहिद होकर इसी तरह वैक्सीन लगाएं और SOPs पर अमल दरामद करें, तो इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब हम इस मोहलिक वायरस को मात दे देंगे। कैमरामैन इफ्तिखार के साथ अजमत अवान, CD42। कोरोना की चौथी लहर का कहर। शहर में 662 नए मरीज। मुस्बत केसेस की शरह 12% से बढ़ गई। मोहलिक वायरस से 3 अफराद जान की बाजी हार गए। शहर में कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत बरकरार है। मूजी वायरस से हलाकतों का सिलसिला भी जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में 662 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मूजी वायरस से एक दिन में 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं। शहर में मुस्बत केसेस की शरह 12% रिकॉर्ड की गई। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ इमरान सिकंदर बलोच का कहना है कि हिफाजती तदाबीर इख्तियार करके खुद को मूजी वायरस से महफूज रहा जा सकता है। इंसदादे कोरोना वैक्सीनेशन। इंतजामिया 6 माह बाद भी हदफ हासिल करने में नाकाम। सिर्फ 35% लाहौरियों को डोज लगाई जा चुकी। 67,87,033 की वैक्सीनेशन होना थी। 23,04,000 लोगों की वैक्सीन हो पाई। पाकिस्तानी रुपए की कदर में मुसलसल कमी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने डॉलर की कीमत जारी कर दी। ओपन मार्केट में डॉलर 170 रुपए से भी तजावुज कर दिया। इंटर बैंक में डॉलर की कदर में मुसलसल इजाफा हुआ है। डॉलर साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। डॉलर की कदर में 8 पैसे इजाफा हुआ है। इंटर बैंक में डॉलर 168 रुपए 2 पैसे से बढ़कर 168 रुपए 10 पैसे का हो गया है। ओपन मार्केट में डॉलर 170 रुपए से भी तजावुज करके मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। पहली बात तो जी तिजारत जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग जो एक्सपोर्ट है वो रॉ मटेरियल से बनती है और रॉ मटेरियल हमें डॉलर में लेना पड़ता है। एक तो हमारी इनपुट कॉस्ट जब ज्यादा हो जाएगी तो इंटरनेशनल मार्केट को कंपेयर करना हमारे लिए मुश्किल होगा। दूसरा, हमारे यहाँ कुकिंग ऑयल अदर थिंग जितनी यूटिलिटी प्रोडक्ट्स हैं वो इम्पोर्ट से रिलेटेड हैं, और जब इम्पोर्ट इतनी महंगी हो जाएगी
تو بہت مشکل ہو جائے گی. ابھی اس وقت $8,500 کنٹینر کا ریٹ ہو چکا ہے, اور آپ دیکھیے ڈالر جیسے جیسے اوپر جاتا جائے گا ہمارے یہاں ہر چیز کی افیکٹ کرے گا, تمام پرائزز اوپر جاتی جائیں گی. ہمیں اس کو فوری طور پہ گورنمنٹ کو اس کو دیکھنا ہوگا کہ اس کی کیا وجوہات ہیں. مطلب یا تو ایکسپورٹ بڑھ نہ رہی ہو اور آپ پہ دباؤ ہو, تو ظاہر ہے کہ اس سے جو ہے وہ ایک تو جہاں پہ نہ صرف یہ کہ مہنگائی بڑھے گی, وہاں پہ ہی جو ہے وہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنے کے قابل نہیں رہے. پی ٹی آئی حکومت کے 3 سال مہنگائی کے ہاتھوں عوام ہو گئے نڈھال. چینی, آٹا, ادویات سمیت تمام چیزیں مہنگی ہو گئیں. اپیل ہے اس گورنمنٹ سے کہ غریب آدمی کے لیے سوچے, کچھ مہنگائی کو کم کریں. مرغی ہماری پہنچ سے دور ہو گئی ہے, سبزیاں اتنی مہنگی ہیں, آج دال لینے آئے ہیں دال بھی اتنی مہنگی, اب پکائیں تو کیا پکائیں مجھے بتائیں. آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں, اسٹیشنری کی ضرورت ہر صورت ہے, اگر وہ ہفتے مہینے بعد 1.5 مہینے بعد بھی کھلتی ہیں بچوں کے لیے ہم نے لینی ہی لینی ہے, اس کے لیے کمی ہونی چاہیے. کافی پریشانی ہوتی ہے جب اپنا اسکول میں فیسوں کا وقت آتا ہے, اس کے بعد جب بازار سے کچھ لینے نکلتے ہیں تو وہ پچھلی بار اگلی بار آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی پچھلی بار کی قیمت اب یہ تھی اب یہ ہے. بلڈ پریشر ہو گیا, شوگر ہو گیا, جو ہر گھر میں استعمال ہونے والی ادویات ہیں اور یہ دوسری ہیں, سب کچھ مہنگا ہو گیا ہے. ہر چیز یہ گورنمنٹ آنے کے بعد یہ ساری بھی جتنی بھی انکریز آئی ہے نا, یہ 3 سال کے اندر آئی ہیں. اگر آپ 3 سال پہلے کا کمپیریزن کر لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا ریٹ کہاں تھے اور اب کہاں ہیں. عوام کا مفت علاج معالجہ, نجی ہسپتالوں کو 331 ارب روپے دیے جائیں گے. تحریک انصاف کی حکومت نے یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کا آئندہ 3 سال کا پلان مرتب کر لیا ہے. صحت سہولت کارڈ کے بعد اب پنجاب بھر میں یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام شروع کیا جائے گا, جس کے لیے محکمہ صحت نے PC1 تشکیل دے دیا ہے. محکمہ صحت نے 3 سالہ یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کے لیے 331 ارب روپے کا تخمینہ لگایا ہے. اگلے مالی سال کے لیے 104 ارب اور 2023-24 کے لیے 113 ارب روپے کا بجٹ ہیلتھ انشورنس کی مد میں رکھا جائے گا. اس پلان کے تحت ہر مستحق شہری کو یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کا کارڈ دیا جائے گا, جس کے تحت وہ پینل میں شامل کسی بھی ہسپتال سے مفت علاج کرا سکے گا. سیف سٹیز انٹیلیجنٹ ٹریفک سسٹم سے لاہور کی دنیا کے بڑے بڑے شہروں سے رینکنگ بہتر ہو گئی. لاہور رینکنگ کے اعتبار سے لندن, نیو یارک, پیرس, بیجنگ, سڈنی اور ماسکو سے کئی درجے اوپر ہے. صوبائی دارالحکومت نے دبئی, استنبول, قاہرہ, تہران, دہلی اور ریاض کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. سیف سٹیز اتھارٹی کے مطابق شہر میں انٹیلیجنٹ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کے ثمرات سامنے آنے لگے ہیں. لاہور کی دنیا کے بڑے بڑے شہروں سے ٹریفک نظام رینکنگ میں بہتری ہوئی ہے. لاہور رینکنگ کے اعتبار سے لندن, نیو یارک, پیرس, بیجنگ, سڈنی اور ماسکو سے کئی گنا اوپر ہے. ٹریفک مینجمنٹ عالمی رینکنگ میں لاہور نے دبئی, استنبول, قاہرہ, تہران, دہلی اور ریاض کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. سیف سٹی انٹیلیجنٹ ٹریفک سسٹم سے لاہور میں جان لیوا حادثات میں 33% کمی آئی ہے. سفر کے دورانیے میں 35% بہتری. ای چالان سسٹم سے ٹریفک سگنل کی خلاف ورزیوں میں 56% کمی واقع ہوئی ہے. حکومت پنجاب نے متعدد افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری کو OSD بنا دیا گیا ہے. سیکرٹری ٹرانسپورٹ سید علی مرتضی کو تبدیل کر کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب لگا دیا گیا ہے، جبکہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری کو OSD بنا دیا گیا. تقرری کے منتظر وجیہ اللہ کنڈی کو فوری طور پر سید علی مرتضی کی جگہ سیکرٹری ٹرانسپورٹ تعینات کیا گیا ہے. سابق رجسٹرار کوآپریٹو محمد عثمان معظم اور سابق DC گجرانوالہ سہیل احمد خواجہ کی خدمات وفاق کے حوالے کر دی گئی ہیں. محکمہ SNGAD نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. طبی تعلیم میں منفرد عالمی ریکارڈ، بوٹا 42 سال بعد ڈاکٹر بن گیا. 66 سالہ شہری نے 1979 میں راولپنڈی میڈیکل کالج میں داخلہ لیا. 42 برس بعد MBBS کا فائنل امتحان پاس کر لیا. محمد بوٹا کہتے ہیں ڈاکٹر بن کر دکھی انسانیت کی خدمت کا خواب شرمندہ تعبیر ہوا ہے. طبی تعلیم میں اپنی نوعیت کا منفرد اور ناقابل تسخیر عالمی ریکارڈ قائم ہو گیا. 66 سالہ شہری نے مسلسل محنت کے بعد آخرکار 42 برس بعد MBBS کی ڈگری حاصل کر لی. محمد بوٹا نے 1979 میں راولپنڈی میڈیکل کالج میں MBBS میں داخلہ لیا، لیکن امتحان میں ناکامیوں کا سلسلہ چل نکلا. تاہم محمد بوٹا نے ہمت نہ ہاری اور محنت جاری رکھی. آخرکار اب 42 برس بعد محمد بوٹا نے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سے MBBS کی ڈگری حاصل کر لی ہے. محمد بوٹا نے اب بے نظیر بھٹو شہید ہسپتال راولپنڈی میں ہاؤس جاب کے لیے درخواست دے
दे दी है। मोहम्मद बूटा का कहना है कि अब इनकी उम्र 66 साल है और इनके साथ दाखिल होने वाले तमाम डॉक्टर बनने के बाद मुलाजमत मुकम्मल करके रिटायर्ड हो चुके हैं। मोहम्मद बूटा ने कहा कि डॉक्टर बनना इनका ख्वाब था, जिसकी ताबीर के लिए इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। अब कामयाबी मिलने पर वो देही इलाकों में दुखी इंसानियत की खिदमत का मिशन पूरा करेंगे। देखिए, इंसाफ के दौर में करप्शन का एक और स्कैंडल। ऑरेंज ट्रेन की स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट में 38 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तगियां सामने आईं। ऑडिट वॉल्यूम 1 में होने वाली माली बेज़ाब्तगियों पर 131 सफ़हात की रिपोर्ट तैयार कर ली गई। कॉन्ट्रैक्टर को इजाफी अदायगियां, मार्केट रेट से हटकर महंगे मटीरियल की खरीदारी और तामीराती काम में फंड्स की हेर फेर की गई। ऑरेंज ट्रेन की स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट के 131 सफ़हात में होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रेन की मशीनों के लिए चार्जेस की मद में 1 अरब 72 करोड़ रुपए इजाफी दिए गए। ऑरेंज ट्रेन में इजाफी अदायगियों और रिकवरी की मद में 2.5 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तगी की गई। गैर मयारी मटीरियल इस्तेमाल करके कौमी खजाने को 30 करोड़ रुपए का नुकसान पहुँचाया गया। ऑडिट हुक्काम को 40 करोड़ रुपए की अदायगियों की कोई भी रसीद नहीं दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट में 12 अरब रुपए से जायद की माली बेज़ाब्तगी हुई है। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक मुकर्ररा वक्त पर काम न करने वाले ठेकेदार से 3 अरब रुपए की रिकवरी नहीं की गई। पेट्रोल, डीजल और सरिये की मद में 2 अरब रुपए से जायद की माली बेज़ाब्तगी सामने आई, जबकि गैर मुल्की ठेकेदार को 92 करोड़ रुपए की इजाफी माली मुआवनत भी की गई। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं, रेलवे ऑडिट रिपोर्ट में अरबों रुपए की बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। बेज़ाब्तगियां गैर कानूनी बैंक अकाउंट्स, पत्थर की खरीदारी, अफसरान को ओवर टाइम, खराब पुर्जा जात की खरीदारी और अशिया की चोरी की मद में की गई। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने रेलवे माली साल 2019-20 की ऑडिट रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे अकाउंट्स में 20 अरब रुपए से जायद की बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे की 4 अरब 47 करोड़ 47,40,000 रुपए मालियत की कीमती अराजी पर कब्जा हुआ। इंजन्स की बरवक्त मुरम्मत न होने पर 4 अरब 43 करोड़ 88 लाख रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। ऑडिट रिपोर्ट में यह भी इंकशाफ हुआ है कि अफसरान और मुलाजमीन को ओवर टाइम की मद में 9 करोड़ 40,40,000 रुपए की गैर जरूरी अदायगियां की गईं। रेलवे रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए रिटायर्ड अफसरान को प्रेक्स और फ्रीज कंपनी में दोबारा भर्ती किया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी ने लाहौर समेत सूबे भर में फरोख्त होने वाले मसाला ब्रांड्स की लेबॉर्ट्री चेकिंग के नताइज जारी कर दिए। तलहा फूड्स का कोरमा मसाला, पाक फूड, शमा फूड्स और अरोमा फूड पॉइंट लिमिटेड कंपनी समेत मुख्तलिफ कंपनीज के 24 मसाला जात नाकिस क्वालिटी के सबब फेल कर दिए गए। पंजाब फूड अथॉरिटी ने मसाला जात बनाने वाली कंपनियों की 387 प्रोडक्ट्स के नमूना जात की चेकिंग करके फहरिस्त जारी कर दी है। नाकिस क्वालिटी की बुनियाद पर फेल होने वाले मसाला जात में चटखारा फूड्स, चौधरी असलम एंड सन्स कंपनी और अकबर रेड चिली एंड मसाला का हल्दी पाउडर शामिल है। अरोमा फूड्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, बटाला फूड फैक्ट्री और अकबर रेड चिली एंड मसाला का भी हल्दी पाउडर नाकिस क्वालिटी पर फेल कर दिया गया। पाक फूड्स की सुर्ख मिर्च, काली मिर्च और हल्दी पाउडर भी मतलूबा मयार पर पूरा न उतर सके। शमा फूड्स का सुर्ख मिर्च पाउडर, MKI कंपनी का अचार गोश्त मसाला, बिरयानी मसाला, कोरमा मसाला, कढ़ाई गोश्त मसाला और फिश मसाला नाकिस क्वालिटी के पाए गए। तलहा फूड्स कंपनी का कोरमा मसाला, अचार गोश्त मसाला, बॉम्बे बिरयानी मसाला, टिक्का मसाला भी नाकिस करार दे दिए गए। इसी तरह परिजात क्वालिटी फूड्स का आयोडीन मिला नमक, अकबर रेड चिली एंड मसाला कंपनी और मेहरबान फूड का सुर्ख मिर्च पाउडर भी क्वालिटी की बुनियाद पर नाकिस करार दे दिए गए। DG फूड अथॉरिटी ने फेल होने वाले ब्रांड्स का तमाम माल मार्केट से उठवाकर तल्फ करने की हिदायत कर दी है। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर असिस्टेंट कलेक्टर कस्टम सिदरा मुनव्वर काज़मी की दीगर अमले के हमरा बड़ी कार्रवाई, करोड़ों मालियत के मोबाइल फोन्स की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। इस कार्रवाई का मजीद अहवाल जानेंगे सईद अहमद सईद से। सईद बताइएगा। जी बिल्कुल निदा, कलेक्टर कस्टम लाहौर एयरपोर्ट उस्मान बाजवा की खुफिया इतलात के ऊपर जो कस्टम अमले की लाहौर एयरपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई है वो सामने आई है और बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिर के सामान से करोड़ों रुपए मालियत के आईफोन, स्मार्ट वॉचेस और लैपटॉप है वो बरामद किए गए हैं। मुसाफिर कीमती मोबाइल फोन जो है वो शारजा से लाहौर स्मगलिंग करने की कोशिश कर रहे थे कि असिस्टेंट कलेक्टर कस्टम सिदरा मुनव्वर काज़मी ने कस्टम अमले की हमरा कार्रवाई की और मुसाफिर के सामान से 901 कीमती मोबाइल फोन जिनमें आईफोन और सैमसंग फोन शामिल थे, उसके समेत 107 हार्ड डिस्क जबकि स्मार्ट वॉचेस हैं वो बरामद की है। मुसाफिर एयरवे की परवाज PA 413 से है वो शारजा से लाहौर आए कि लाहौर एयरपोर्ट पर दौरान चेकिंग मशकूक बैग होने के ऊपर कस्टम मकाम ने वो चेकिंग की, जिसके बाद मुसाफिर के कब्जे से 8 करोड़ रुपए से जायद मालियत की अशिया है वो बरामद कर ली है, जिसके बाद
कलेक्टर कस्टम लाहौर एयरपोर्ट उस्मान बाजवा ने तमाम अमले को शाबाश भी दी और ये हदायत की कि लाहौर एयरपोर्ट पर आने वाले तमाम मुसाफिर के सामान की चेकिंग है उसको मुकम्मल तौर पर बरवक्त और अच्छे तरीके से की जाए, ताकि जो मुसाफिर की तरफ से समूली के सामान है उसको फिलफौर उसकी कार्रवाई की जा सके। और दूसरा, मुसाफिर को जो है जो सामान कब्जे में करने के बाद इन दोनों मुसाफिर को जो है वो गिरफ्तार करके जो मजीद कार्रवाई है वो भी शुरू कर दी गई है। जी बहुत शुक्रिया। सईद अहमद सईद हमारे साथ अपडेट कर रहे थे। पुरानी अनारकली की टूरिस्ट स्ट्रीट तेजी से शनाख्त होने लगी है। गंदगी और तजावुजात के बायस सयाहों ने मुंह मोड़ लिया है। बेहंगम पार्किंग और तजावुजात पर ताजिर भी फट पड़े। पुरानी अनारकली बाजार को सियाहत के फरोग के लिए 2002 में टूरिस्ट स्ट्रीट का दर्जा दिया गया, लेकिन वक्त के साथ साथ इंतजामिया की अदम तवज्जो से ये मकसद हासिल न किया जा सका और अब बेहंगम पार्किंग और तजावुजात ने इसका हुलिया बिगाड़ दिया है। मसाइल की भरमार पर ताजर भी फट पड़े। कहते हैं जिसका जहाँ जी चाहता है रेडी लगा लेता है, कोई पूछने वाला नहीं। कोई तो महकमा इस तरफ तवज्जो दे, दोबारा वही फूड स्ट्रीट बनी, वही कारोबार दोबारा खुले। उस वक्त में हम लोगों का कारोबार बहुत ज़्यादा था, अब तो ये लंडा स्ट्रीट कहला रही है। पुराने अनारकली है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। यहाँ पे टूरिस्ट यहाँ पे आते थे और यहाँ पे सरमाया लेके आते थे और यहाँ पे कारोबार दुकानदारों के देखें ये क्या हाल हुआ हुआ है, अब तो यहाँ पे काम ही नहीं रह गया हुआ है। चीफ कारपोरेशन ऑफिसर हाफिज शौकत अली के मुताबिक पुरानी अनारकली की टूरिस्ट स्ट्रीट को रिवाइव लाहौर प्रोजेक्ट में शामिल कर रहे हैं ताकि इसकी तारीखी शनाख्त बरकरार रहे। तो कमिश्नर साहब की सरपरस्ती में रिवाइव लाहौर प्रोग्राम हम कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह जो टूरिस्ट स्ट्रीट है उसके अंदर ही हम इसको लेकर के आएंगे और इसको दोबारा रिवाइव करेंगे और ये जो मसाइल आपने बताए इंशाल्लाह इनकी हम इनको खत्म करवाएंगे। टूरिस्ट स्ट्रीट के दाखिली और खारजी रास्तों के गेट्स भी खस्ता हाली का शिकार हैं। टूरिस्ट स्ट्रीट की बहाली से न सिर्फ पुरानी अनारकली की तारीखी हैसियत को उजागर किया जा सकेगा, बल्कि यहाँ कारोबारी सरगर्मियाँ और सियाहत का फरोग भी मुमकिन हो सकेगा। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात में शेर की धार, कला लाहौर पर नून लीग की बादशाहत कायम। वाल्टन कैंटोनमेंट में 9 नशिस्तों के साथ क्लीन स्वीप, 1 नशिस्त पर इंतखाब मनसूख हो गया। लाहौर कैंटोनमेंट की 10 में से 6 नशिस्तें नून लीग के नाम रहीं, 3 पर तहरीक इंसाफ और 1 नशिस्त पर आज़ाद उम्मीदवार ने कामयाबी समेटी। मुस्लिम लीग नून ने वाल्टन कैंटोनमेंट के मैदान में अपने हरीफों को चारों शाने चित कर दिया। वाल्टन कैंटोनमेंट बोर्ड वार्ड नंबर 1 में लीगी उम्मीदवार अशफाक अहमद चौधरी और वार्ड नंबर 2 से मोहम्मद हनीफ कामयाब हुए। वार्ड नंबर 3 से चौधरी मोहम्मद शरीफ और वार्ड नंबर 4 में फकीर हुसैन कामयाब ठहरे। वार्ड 5 में राजा नूर सुबहानी और वार्ड नंबर 6 से नौमान नईम ने कामयाबी हासिल की। वार्ड नंबर 8 में बशारत सोहल, वार्ड 9 में करामत अली और वार्ड नंबर 10 में मुनीर हुसैन ने कामयाबी के झंडे गाड़े। वार्ड नंबर 7 में तहरीक इंसाफ नजरियाती ग्रुप के उम्मीदवार सदाकत महमूद भट्ट की वफात के बायस इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग मनसूख कर दी। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के 10 हलकों में 6 पर मुस्लिम लीग नून, 3 पर तहरीक इंसाफ और 1 नशिस्त पर आजाद उम्मीदवार कामयाब हुआ। वार्ड नंबर 1 से नून लीग के अली हसन जीते। वार्ड नंबर 2 से नून लीग के रिजवान शफकत कामयाब हुए। वार्ड नंबर 3 से तहरीक इंसाफ के रशीद अहमद ने कामयाबी समेटी। वार्ड 4 में मुस्लिम लीग नून के राना आसिफ अली कामयाब हुए। वार्ड 5 से आजाद उम्मीदवार कर्नल रिटायर्ड अकबर भट्ट ने फतह हासिल की। वार्ड नंबर 6 में पीटीआई के मोहम्मद उमर अकबर कामयाब हुए। वार्ड 7 में नून लीग के मियां बाबर अशरफ ने कामयाबी समेटी। वार्ड नंबर 8 में भी लीगी उम्मीदवार नईम शहजाद कामयाब हुए। वार्ड नंबर 9 में पीटीआई के मोहम्मद वकास असलम, जबकि वार्ड नंबर 10 से लीगी उम्मीदवार मोहम्मद जाफर ने फतह हासिल की। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात में कामयाबी को नई सुबह का आगाज करार दिया है। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज शरीफ ने इजहार तशक्कुर करते हुए कहा है कि अवाम ने होशरबा महंगाई और नाकाम पॉलिसियों पर हुक्मरान जमात को मुस्तरद कर दिया है। कजाफी बर्ड, सिटी 42। अहम शख्सियात पर ज्यादती के झूठे मुकदमा दर्ज करवाने वाली 9 सरबाज खातून का इंकशाफ। मुल्जिमा झूठे मुकदमे बनवाकर भारी रकूम हथिया लेती है। मुख्तलिफ शख्सियात पर रेप के मुकदमा दर्ज करवाने और पैसे बटोरने वाली पेशावर मुल्जिमा का पता चल गया। इन्वेस्टिगेशन पुलिस के मुताबिक खातून लाहौर समेत दीगर शहरों में ज्यादती के 10 से ज्यादा झूठे मुकदमा दर्ज करवा चुकी है। खातून ने एक MPA, महकमे दाखिला और इनकम टैक्स के अफसरान समेत दीगर शख्सियात पर ज्यादती के मुकदमा दर्ज कराए। खातून उस्मा शहजादी ने तहरीम, खंसा, शाजिया और तैयबा के नाम से मुकदमा दर्ज कराए। पुलिस के मुताबिक खातून के खिलाफ भी फ्रॉड, चोरी, धमकियां और धोखाधड़ी के 7 मुकदमा दर्ज हैं। खवातीन के साथ जिनसी हिरासगी और तशद्दुद के खिलाफ आगाही सेमिनार। सूबाई वजीर कानून राजा बशारत का कहना है कि तमाम जराइम के खिलाफ कानून मौजूद हैं।
لاہور پولیس کی جانب سے الحمرا ہال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر قانون راجہ بشارت نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پروسیکیوشن کے نظام میں اصلاحات لا رہے ہیں، جوڈیشل ریفارم میں وکلا اور عدلیہ کا تعاون درکار ہے۔ راجہ بشارت نے مینار پاکستان واقعے میں پولیس کے کردار کا دفاع کیا۔ جو مینار پاکستان والا واقعہ ہے 2 منٹ کے لیے فرض کر لیں، میں پہلی بات تو یہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ پولیس وہاں پر موجود تھی اور پولیس ہی نے ملا کر ریسکیو بھی کیا خاتون کو، لیکن پولیس کے علاوہ وہ 40,000 یا 50,000 لوگ بھی تو وہاں پہ موجود تھے۔ اس میں سے یہاں کہا گیا کہ کیا پتہ خواتین تھیں یا نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر 40,000 لوگ تھے تو ان میں 15,000 خواتین بھی ضرور شامل ہوں گی، لیکن نہ کسی ایک خاتون کی آواز آپ نے سنی، نہ ایک کسی مرد کی آواز سنی۔ پھر اگر وہاں پہ کوئی پہنچا تو پولیس کا اہلکار ہی کوئی پہنچا جس نے جا کے اس خاتون کو ریسکیو کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی علامہ طاہر اشرفی نے جنسی جرائم میں ملوث مجرموں کو سرعام پھانسی دینے کی تجویز دی۔ راجہ صاحب ہمارے بھائی ہیں، وزیر قانون ہے تو یہ مرکز کا معاملہ، میں کہتا ہوں خدا کا واسطہ ہے 10 کیس ایسے چیف جسٹس صاحب سلیکٹ کر دیں جن کو ذرا چوکوں میں لٹکا دیں۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے بتایا کہ خواتین کو جنسی جرائم سے محفوظ رکھنے کے لیے ویمن سیفٹی ایپ کا اجرا کیا جا چکا ہے۔ متاثرہ خواتین کے لیے وکٹم سپورٹ آفیسر بھی تعینات کیے جا رہے ہیں۔ لاہور پولیس کی آفیشیل ویب سائٹ پر بھی وومن سیفٹی ایپ کی سہولت موجود ہے، جہاں سے خواتین براہ راست اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ ویب سائٹ کے ذریعے سے فوری طور پر کمپلینٹ بھی رجسٹر کی جا سکتی ہے، جس کے رسپانس کے لیے فوری طور پہ پولیس اس کے ساتھ رابطہ کریں گی۔ سیمینار سے صوبائی وزیر اشفا ریاض فتیانہ، جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال اور دیگر نمایاں شخصیات نے بھی خطاب کیا۔ وائس چانسلر لاہور کالج ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر بشرا مرزا، چیئرپرسن پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی فاطمہ چدر، لاہور چیمبر اور لاہور بار کے عہدیداران، مختلف NGOs کے نمائندے، خواتین اساتذہ، طالبات اور لاہور پولیس کے افسران و اہلکار نے سیمینار میں شرکت کی۔ فان ملک، سٹی 42 لاہور۔ زرعی عدالتوں کے نئے بھرتی ہونے والے 10 ججز کے تربیتی کورسز کا آغاز، چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کی تقریب میں خصوصی شرکت۔ نئے بھرتی ہونے والے ضلعی عدالتوں کے 10 ججز کی 3 ماہ کی پری سروس ٹریننگ کا آغاز ہو گیا۔ ٹریننگ کی افتتاحی تقریب میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے خصوصی شرکت کی اور خطاب کیا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے کہا کہ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی جوڈیشل افسران کی استعداد کار میں اضافے کے لیے اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ یہ تربیتی کورس نئے ججز کی صلاحیتوں میں مزید نکھار لائے گا۔ تقریب سے DG پنجاب جوڈیشل اکیڈمی جسٹس ریٹائرڈ عبدالستار اصغر نے بھی اظہار خیال کیا۔ کورس کرنے والے ایڈیشنل سیشن ججز میں وارث علی مظفر علی انجم، سول ججز میں سعدیہ علیم، شاہد ندیم، سرمد سلیم، صوفیہ اشرف، نمرہ سلیم، ذیشان احمد، محمد توصیف اور محمد علی خان شامل ہیں۔ سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات کے لیے امیدواروں کی انتخابی مہم عروج پر پہنچ گئی۔ آسما جہانگیر گروپ کے صدارتی امیدوار احسن بھون کا مقابلہ 28 اکتوبر کو پروفیشنل گروپ کے سردار لطیف کھوسہ سے ہوگا۔ احسن بھون کے اعزاز میں ٹی پارٹی میں وکلا کی کثیر تعداد نے شرکت کی، بھرپور حمایت کے عزم کا اظہار کیا۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدارتی امیدوار احسن بھون کے اعزاز میں عشاء وکلا کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پاک کشمیر لائرز فورم کی جانب سے جوہر ٹاؤن میں احسن بھون کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ صدر پاک کشمیر لائرز فورم رانا عبدالحفیظ کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ عشائیے میں وکلا کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور احسن بھون کے لیے بھرپور سپورٹ کے عزم کا اعلان کیا۔ تقریب میں ممبر پاکستان بار کونسل طاہر نصر اللہ وڑائچ، ایڈوکیٹ اجمل خان، منشا سکھیرا، آصف بشیر مرزا، شرافت خان، انس غازی، وسیم ممتاز ملک، ایڈوکیٹ رائے اشفاق کھرل سمیت دیگر وکلا بھی شریک ہوئے۔ کرغزستان کے سفیر کی لاہور چیمبر آف کامرس کے نائب صدر سے ملاقات ہوئی۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارتی حجم بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ایوان صنعت و دیکھ طائف نے لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے نائب صدر طاہر منظور چودھری سے ملاقات کی۔ ملاقات میں لاہور چیمبر کے ایگزیکٹو کمیٹی ممبران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر کرغزستان کے سفیر اولان دیکھ طائف کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارتی و اقتصادی تعلقات مزید بہتر بنانے کے لیے نئی راہیں تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ تجارت کے ذریعے ہی دونوں ممالک کے مابین تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ نائب صدر لاہور چیمبر طاہر منظور چودھری کا کہنا تھا کہ پاکستان اور کرغزستان کے درمیان موجودہ تجارت دونوں ممالک کی پوٹینشیل کی عکاس نہیں۔ پاکستان کے لیے دوا سازی، ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل، زراعت کی مصنوعات اور کھیلوں کے شعبوں میں کرغزستان کو برآمدات بڑھانے کی
سابق وفاقی سیکرٹری اور کالم نگار ڈاکٹر صفدر محمود کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سابق وفاقی سیکرٹری اور کالم نگار ڈاکٹر صفدر محمود کی نماز جنازہ ڈیفنس میں ادا کی گئی. نماز جنازہ میں اعلیٰ افسران، معززین شہر، رشتہ دار اور بڑی تعداد میں شہری موجود تھے، جبکہ سلمان غنی، مجیب الرحمان شامی، شعیب بن عزیز، الطاف اظہر، حفیظ اللہ نیازی، میجر اکرم، فرید پراچا، فرحان شوکت، ڈاکٹر حسین پراچا اور دیگر نے بھی شرکت کی. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ارشد گھرکی کی رسم کل جامع مسجد ڈبلیو بلاک DHA میں ادا کی گئی. سابق صوبائی وزیر فاروق یوسف گھرکی، بابر بٹ، چودھری انجم سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ارشد گھرکی گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے، ہفتے کے روز انتقال کر گئے. مرحوم کی رسم کل جامع مسجد ڈبلیو بلاک DHA میں ادا کی گئی. رسم کل میں سابق صوبائی وزیر فاروق یوسف گھرکی بھی شریک ہوئے.